السلام علیکم۔ چوائس نیوز خصوصی رپورٹ میں آپ کا خیر محمود اظہر کے ساتھ پیش خدمت ہے یہ خصوصی رپورٹ۔ سکون دیتی ہے یاد نبی مجھے، عشق نبی خدایا ملے سرمدی مجھے، عشق نبی خدایا ملے سرمدی مجھے، جس نور کی دمک سے منور ہے کائنات، جس نور کی دمک سے منور ہے کائنات، اس نور سے ملی ہے عجب روشنی مجھے، اس نور سے ملی ہے عجب روشنی مجھے، جنت کے سارے باغ تھے نظروں کے سامنے، جنت کے سارے باغ تھے نظروں کے سامنے، جنت کے سارے باغ تھے نظروں کے سامنے، ان کی گلی ہی جانے کیوں اچھی لگی مجھے، ان کی گلی ہی جانے کیوں اچھی لگی مجھے، عشق نبی خدا۔ السلام علیکم۔ وادخله في الجنة. اللهم أنس وحشتي في قبري، اللهم أنس وحشتي في قبري، اللهم ارحمني بالقرآن العظيم، اللهم ارحمني بالقرآن العظيم، واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة، اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه تلاوته آناء الليل وآناء النهار، واجعله لي حجة يا رب العالمين، وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا. اطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية، وادخلي في عبادي وادخلي جنتي. ربنا تقبل منا الفاتحة. صلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تھوڑا آپ سائڈ میں رکھ دو دیوار کے وہ بازو وہ کھلا ادھر دے دیجیے تھوڑا ادھر وہ پیچھے ہی نکل ہاں نکل گھر کے لیے
الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أنس وحشتي في قبري. اللهم أنس وحشتي في القرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. हेलो भाई भाई इधर हाँ दाल भाई में थोड़ा पुलिस की फोटो चलो आ जाओ खोल दो भाई थोड़ा खाना दो चमचे डाल के हरिया चलो मोहम्मद ओ मोहम्मद इधर से बिठाओ सेकंड रस्ते से చిన్న సాయి నీళ్ళు తీసుకురా నీళ్ళు बच्चे सकते नहीं आगे को चलेगा टेंशन नहीं और आगे की बात पे ट्रस्ट है हम खत्म आगे की बात पे नहीं है भाई आ रहा जी थोड़ा अंदर करो ना ऐसा हाँ वहाँ पर बोलो देख सकते
आगे बिरयानी दे दो और ले लो कम लेके आ ये बस सीट के साथ खाने वाले इधर आ जाओ हेलो वालेकुम ये वीडियो हो गया चलो बैक अरे मदनी बना दिए अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह के फजल से ये पिछले 60 साल से हम जो है ये उर्स कर रहे हैं। ये हमारी वालदा शुरू करे थे। अल्हम्दुलिल्लाह आज भी अल्लाह के फजल से वही सिलसिले को लेके चल रहे हैं। ये सैयद अल्लाह नुमाशा खुदा नुमाशा की दरगाह है। ये हमारे वालदा के नाना पड़नाना है। ये 60 साल से कंटिन्यूस चल रहे थे। हमारे वालदा भी है और वालिद भी यहीं दफन है। ये दरगाह काम होती ये DRDO में हरन टेकरी बोलते हैं इसको। दो रोजा चलता 27-28 आम खास करना होले आम खास तमाम रहता है यहाँ पर। जो पूरे हिंदू मुसलमान सब आके यहाँ पर खा के जाते हैं आराम से। अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह का फजल है। अल्हम्दुलिल्लाह खुदा हाफिज। रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला का बेइंतहा इनाम व एहसान है। अल्हम्दुलिल्लाह मस्कती फैमिली की जानिब से ये दरगाह शरीफ का उर्स 60 साल से मुसलसिल मनाया जा रहा है। बिला लिहाज मज़हब व मिल्लत लोग तारीख़ को याद करके आते हैं। ना इसका कोई इश्तिहार होता, ना इसका कोई पोस्टर होता। हिंदू मुसलमान सभी यहाँ पर अतराफ़ के आते हैं। इसकी बुनियाद अलहाज इब्राहिम बिन अब्दुल्ला मस्कती साहब की अहलिया और चेयरमैन जनाब इरफान मस्कती साहब, आदिल मस्कती, खादिल मस्कती, मुन्नन मस्कती की वालिदा मोहतरमा आज से 60 साल पहले इसकी बुनियाद डाले थे। उस वक्त मुख्तसर सा उर्स हुआ करता था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये बढ़ते आज अल्हम्दुलिल्लाह इस हालत में आ गया कि अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ एक मस्जिद भी शमसुन्निसा साहबा के नाम से बनी है। अल्लाह ताला इन सबको जज़ाए खैर अता फरमाए और दुआ फरमाए कि इसी तरीके से उर्स हर साल बिला लिहाज मज़हब व मिल्लत रहे। और सबसे बड़ी चीज़ यह है कि शरई एतबार से गैर शरई कोई अमल इस पर नहीं होता। चांद की क्या तारीख है जी समझे आप? 27 और 28 को होती है चांद की। और लोग ये तारीख को याद करके आते हैं यहाँ पे। कोई पोस्टर या इश्तिहार या पब्लिसिटी या अखबार में इसका कोई पब्लिसिटी नहीं होती। लोगों के दिलों में ये तारीख है। बिला लिहाज मज़हब व मिल्लत यहाँ पर शरीक फरमाते हैं। हमारे नुमाइंदे मीर हैदर अली ने आप तक पहुंचाया। अब एडिटर इन चीफ चॉइस न्यूज मोहम्मद महमूद अजहर को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।